नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, आज की खबरों के साथ मैं हूं अशरफ भाई चौधरी। 10 अगस्त को सोशल वेलफेयर फाउंडेशन की तकरीब का इनकार, 14 अगस्त की मीटिंग तकरीब का इनकार, 17 अगस्त को पार्क नरे फोरम की तरफ से जश्न आज़ादी की तकरीब का इनकार, 14 अगस्त की मीटिंग के चेयरमैन शेख अहमद जवेद का पैगाम, नॉर्वेजियन आर्टिस्ट पाकिस्तान के कुदरती मनाजर की तस्वीर की नुमाइश, बार्सिलोना से मशीन रीडेबल पासपोर्ट का इजाद। सेहतमंदान अच्छी सेहत की जमानत है। दिन थन क्लिनिक उशलो आपके दांतों की हिफाजत और इलाज का बेहतरीन इदारा है। बेगे और दीने फेंगे के मुतद्दिद सर्वे में दिन थन क्लिनिक को नॉर्वे का कम कीमत और बेहतरीन इलाज का क्लिनिक करार दिया गया है। हमारे यहाँ मुख्तलिफ जबानों के डेंटिस्ट खिदमात सरंजाम दे रहे हैं। अपॉइंटमेंट के लिए कभी भी फोन करें हमारे नंबर 42424249 पर और विजिट करें हमारी वेबसाइट है दिन थन क्लिनिक .no। मुनासिब कीमत और बेहतरीन सर्विस के साथ आपके दांतों का मुहाफिज दिन थन क्लिनिक, द्रोनीगंज गाता 40 उशलो। पाकिस्तानी कम्युनिटी के पहचान सदीकी स्टोर नूर बीगाते ग्रैनलान में कदीम और मशहूर सदीकी स्टोर आपकी खिदमत में पेश है। आपको हमारे स्टोर से किचन की हर चीज मयसर होगी। कम कीमत और बेहतर क्वालिटी हमारी पहचान। हमारे पास यहाँ पर कस्टमर्स के लिए कीमतें यहाँ पर काफ़ी मुनासिब हैं और साफ़ सुथरा माल होता है, ताज़ा माल होता है, और यह है कि हमारे पास वैरायटी भी पूरी होती है चीज़ों की, जो जिसके लिए हम कोशिश करते हैं कि जो ना मार्केट में इसमें मतलब ये कि वैरायटी पर काम किया जाए। तो यहाँ पर यह कि साफ़ सुथरा माल भी मसाला सच कहते ने पंज दरिया का सूबा पंजाब है। इस तरह देसी मसाले मिल के बनाते ने पंजाबी मसाले दे खाने। जेड़ा इनू खांदा वो बार बार आंदा पंजाबी मसाले की खुशबू अपने वतन की खुशबू। पंजाबी मसाला अपना पंजाबी मसाला रेस्टोरेंट रूसन हो गाता उसलो, चाहे एथे खाओ चाहे लेके जाओ। साडा टेलीफोन नंबर है 6233800 पंजाबी मसाला। लाहौरी डेरा तंदूरी, जिन्हें लाहौर नहीं वेख्या उन्हें कुछ नहीं वेख्या। हम कहते हैं जिन्हें लाहौरी डेरा से नहीं खाया उसने कुछ नहीं खाया। लिले पाकिस्तान ग्रैनलान में लाहौरी देसी खानों के जायके की महक लिए हुए आपका अपना लाहौरी डेरा तंदूरी। तशरीफ लाइए, आप हमारे देसी खानों के जायकों से लुत्फंदोज होंगे।
लाहौरी डेरा तंदूरी फोन नंबर 2267151515 लाहौरी डेरा तंदूरी ग्रीनलॉन ओस्लो کے بعد خبروں کی تفصیل حاضر خدمت ہے سوشل ویلفیئر فاؤنڈیشن کے چیئرمین چودھری قمر پسوال نے اوورسیز ٹی وی گلوبل کو بتایا کہ 10 اگست کی شام شسنو میں جشن آزادی کے سلسلے میں تقریب منعقد ہوگی جس کے مہمان خصوصی چودھری قمر زمان قاہرہ ہوں گے 17 اگست کو پاک ناری فورم بھی تقریب منعقد کر رہی ہے جس کے مہمان خصوصی کا فی الحال اعلان نہیں کیا گیا 14 اگست کی کمیٹی کے چیئرمین شیخ عمر جوید نے آج کمیونٹی کے نام دوسرا پیغام جاری کیا ہے جس میں انہوں نے کمیونٹی کو 14 اگست کی شام کی تقریب کی دعوت دی 14 اگست کمیٹی 2 پروگرام کرا رہی ہے ایک صبح بانڈ تو اور ایک شام کو گروپ ویلنس کنسرٹ جس میں پاکستان کے فنکار فلک شبیر اور بولی ووڈ کی اسٹار نیہا کھکر لائیو پرفارمنس کریں گے پاکستان سے مہمان خصوصی سابقہ پرائم منسٹر سید یوسف رضا گیلانی بھی شرکت کریں گے آپ سب کو دعوت ہے کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ راجستھان بلو آنلا جو کہ لندنبرگ میں ہے شام 6:30 بجے شرکت کریں انٹری بالکل فری آپ کے لیے شکریہ نارویجین آرٹسٹ اور پینٹر تھورے ہوگ ویسٹ دلکشی کو تصاویر کا رنگ دیا ہے ان کی تصاویر کی نمائش 13 اگست کی شام 6 بجے مونالیزا ہال میں منعقد ہوگی جس کا افتتاح پاکستان کے سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی کریں گے نارویجین آرٹسٹ تھورے کا انٹرویو آپ کل خبر نامے کے بعد دے سکیں گے I'm very delighted to tell everyone that you are very welcome to my exhibition in Oslo 13th of August 6 o'clock in the afternoon and that's the day before the national day the Pakistani national day to that event and that exhibition we will have wonderful Pakistani music, Pakistani freshmans and Junaid Yunus, he will sing for us and we'll also listen to some classical Pakistani and Indian musicians. It will be a great event. I'm very much looking forward to to open this and I'm very grateful that former Prime Minister Gilani is going to open that exhibition for me and again I'm very grateful to the 14th of August committee Amir Javid Shaikh he's the one who did this and who made this possible for me I'm very grateful for that آج چودھری منور حسین احمد چک صبح 10 بجے انتقال کر کے انا للہ راجعون ان کی نماز جنازہ مسجد اہل سنت میں ادا کر دی گئی جس میں بھاری تعداد میں لوگوں نے شرکت کی ان کے جسد خاکی کو کل پاکستان لے جایا جائے گا جہاں اتوار کے دن 1:30 بجے نماز جنازہ ادا کی جائے گی اور میمن چاک کے آبائی قبرستان میں سپردہ کر دیا جائے گا اوورسیز ٹی وی گلوبل ان کی وفات پر گہرے دکھ اور صدمے کا اظہار کرتا ہے اس کے ساتھ ہی آج کی خبریں ختم ہوئیں کل انشاءاللہ ہم دوبارہ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے اللہ حافظ